अस्सलामु अलैकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं सिद्रा मीर। बुलेटिन के आगाज में खबर ये है कि लद्दाख में चीन के हाथों शिकस्त और बेइज्जती के बाद मोदी सरकार बौखला गई है। नई दिल्ली में पाकिस्तानी हाई कमीशन के 2 अफसरान को नापसंदीदा करार देकर 24 घंटे में मुल्क छोड़ने का हुक्म दे दिया। मोदी सरकार गुंडागर्दी पर उतर आई, सिफारती आदाब भुला दिए। दिल्ली सरकार ने बेबुनियाद इल्जामात लगाकर पाकिस्तानी हाई कमीशन के 2 अफसरान को गैर कानूनी हिरासत में लिया और तशद्दुद का निशाना बनाया। और ऐसे में तर्जुमान दफ्तर खारजा आयशा फारूकी ने वाक़े की तस्दीक करते हुए भारतीय इक़दामात की सख्त मजम्मत की है। उनका कहना था कि एहलकारों पर बेबुनियाद इल्जामात लगाए गए। पाकिस्तानी हाई कमीशन सिफारती आदाब के मुताबिक काम करता है। भारतीय इक़दाम वियना कन्वेंशन की खिलाफ वर्जी है। आलमी बिरादरी भारत के जारहाना इक़दाम का नोटिस ले। आगे बढ़ते हैं। अवाम के लिए बड़ा रिलीफ। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत 11 रुपये 88 पैसे फ़ी लीटर तक सस्ती कर दी। पेट्रोल की कीमत में 7 रुपये 6 पैसे फ़ी लीटर कमी। पेट्रोल की नई कीमत 74 रुपये 52 पैसे फ़ी लीटर मुकर्रर। मट्टी का तेल 11 रुपये 88 पैसे कमी के बाद 35 रुपये 56 पैसे, जबकि हाई स्पीड डीजल 5 पैसे महंगा होकर 80 रुपये 15 पैसे फ़ी लीटर मिलेगा। नई कीमतों का इत्तलाक रात 12 बजे से हो चुका है। तफसील जानिए शकील अहमद की रिपोर्ट में। ऐसे में वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि पेट्रोल, लाइट डीजल और मट्टी के तेल की कीमतों में मज़ीद कमी की है। जनूबी एशिया के दीगर मुल्कों के मुकाबले में पाकिस्तान में पेट्रोलियम कीमतें सबसे कम हैं। वज़ीर आज़म ने ट्विटर पैगाम में लिखा है कि हमने पेट्रोल, लाइट डीजल, ऑयल और मट्टी के तेल को मज़ीद सस्ता कर दिया है। जनूबी एशिया के दीगर ममालिक के मुकाबले में अब हमारे यहाँ ईंधन कम तरीन निर्खों पर दस्तयाब है। भारत में ये हमसे 2 गुना महंगा है, जबकि बांग्लादेश, श्रीलंका और नेपाल वगैरह में इसके निर्ख 50% से 75 तक ज़्यादा हैं। माहिर मुआशियात खुरम शहजाद कहते हैं पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी खुशाइंद है, मगर इसका असर ट्रांसपोर्ट किरायों और रिशा खुरोनोश पर भी पड़ता है। अगर महंगाई में कमी ना हुई तो आम आदमी को कोई फायदा नहीं होगा। जो प्रोडक्ट्स हैं वहाँ तक किस तरह से जो है वो इसका इम्पैक्ट आ रहा है। एक आम आदमी को जो है वो जो अशिया खुर्दनोश है या फिर ट्रांसपोर्टेशन जो कॉस्ट है या जो बसों के किराए हैं या फिर टैक्सी के, रिक्शा के या जो भी ट्रांसपोर्टेशन से रिलेटेड जितने जो कॉस्ट एक आम आदमी को जो पड़ती है या फिर जो वो चीज़ें खरीदने जा रहा है, बेसिक फूड आइटम्स हैं, उनकी प्राइसेस में कैसे रिफ्लेक्शन हो रही है। अगर इन सब चीज़ों में जो है कमी नहीं आ रही तो महंगाई में कमी नहीं होगी, और जब महंगाई में कमी नहीं होगी तो नेचुरली उसका फायदा फिर आम को नहीं पहुंच रहा है, आम आदमी को नहीं पहुंच रहा। तो ये बहुत बड़ा चैलेंज है कि गवर्नमेंट जहाँ पे इतना बड़ा रिलीफ दिया है गवर्नमेंट ने पिछले 2-3 महीनों में, और 40-50% जो है वो प्राइसेस नीचे कर दिए हैं पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की, तो क्या वो एक आम आदमी तक उसका जो है वो असर पहुंच रहा है आटे की कीमतों में, दूध की कीमतों में, सब्जियों की प्राइसेस में, या जो भी पैकेज प्रोडक्ट्स हैं उसकी प्राइसेस में। तो ये बहुत बड़ी चीज़ है, इस पर ध्यान देना चाहिए। अगर नहीं दिया तो इसका कोई फायदा नहीं होगा, एक आम आदमी को भी फायदा नहीं होगा और एक्चुअली लॉस होगा गवर्नमेंट को टैक्स का भी। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत कौमी राबता कमेटी का अहम इजलास आज होगा। मुल्क भर में कोरोना वायरस के बढ़ते केसेस के तनाजुर में लॉकडाउन मजीद रहेगा या नहीं, NCC बैठक में बड़े फैसले मुतवक्के हैं। नेशनल कमांड एंड कंट्रोल सेंटर ने सख्त SOPs के साथ लॉकडाउन में नरमी की सिफारिश कर दी। रिपोर्ट करेंगे अब्बास शब्बीर। कोरोना केसेस की तादाद में तेजी से इजाफा, संगीन सूरत हाल से कैसे निपटा जाए, क्या एक बार फिर लॉकडाउन की तरफ जाना पड़ेगा। वजीर आज़म इमरान खान की जेर सदारत बड़े फैसलों के लिए कौमी राब्ता कमेटी का इजलास पीर को होगा। राब्ता कमेटी कोरोना वायरस को रोकने के लिए उठाए गए इकदामात का दोबारा जायजा लेगी। इजलास में बाहमी मशावरत से लॉकडाउन में नरमी या मजीद सख्ती से मुतालिक फैसला किया जाएगा। कमेटी ट्रेन सर्विस को मजीद फाल करने पर भी मशावरत करेगी। चारों सूबों के वज़राए आला भी अपनी सिफारिशात पेश करेंगे। ईद पर लॉकडाउन में नरमी और समाजी दूरी की पॉलिसी की खिलाफ वर्जी के बायस कोरोना मरीजों और हलाकतों में इजाफा हुकूमत और मुतलका इदारों के लिए बड़ा चैलेंज बन गया। अब्बास शबीर, समा, इस्लामाबाद। दूसरी जानिब कराची ट्रांसपोर्ट इत्तेहाद का यू टर्न, आज से गाड़ियां सड़कों पर लाने का फैसला मौखिर कर दिया। इरशाद बुखारी कहते हैं सिंध हुकूमत ने मुतालिबात मानने की यकीन दहानी करा दी, आज गाड़ियां सड़कों पर नहीं निकालेंगे। वजीर आला सिंध की जानिब से आज इजलास के बाद इजाजत मिलने का इम्कान है। वजीर आला सिंध कल इस्लामाबाद जा रहे हैं, वो मीटिंग है उनकी चारों सूबों की, मुझे भी पता है, आपको भी पता है। वहाँ से वापस आएंगे, आपकी मुलाकात करवाते हैं हम उनसे,
اور سفارش بھی کریں گے کمشنر کراچی بھی اور ایڈیشنل آئی جی غلام نبی میمن بھی کہ ہم آپ کو گاڑیاں چلانے دی جائیں. آپ کے حالات واقعی آپ ٹھیک کہہ رہے ہو. میں پہلے دن سے مہینہ ہو گیا ہے چیخ کے تھک گیا ہوں. میں اس وقت اویس قادر شاہ صاحب سے یار اگر گاڑیاں آپ نے کھڑی کروانی ہے تو ہمیں یار ریلیف پیکج کچھ دیں, کوئی انسینٹیو دیں, کوئی آپ ہمیں پیکج دیں, خدا کے بندو ہماری کوئی مدد کریں. اس کے بعد ناصر حسین شاہ سے کہا, سعید غنی سے کہا, دوبارہ کہا, وہ جی عمران خان ہمیں فنڈ نہیں دیتا, مرکز نے دیا نہیں, ہمارے پاس تو ختم ہو گیا, اور کچھ بھی نہ کرو, گاڑیاں کھڑی کر دو. سندھ میں طلباء کے لیے اچھی خبر, بغیر امتحان کے اگلی جماعت میں جانے کو تیار ہو جائیں. وزیر تعلیم سعید غنی نے سما کی خبر کی تصدیق کر دی. تمام مضامین میں فیل طلباء کو بھی پاس کر دیا جائے گا. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس سال کوئی بھی طالب علم فیل نہیں ہوگا. سما نے طلباء کو یہ خوشخبری پہلے ہی سنا دی تھی. نویں جماعت میں جو اس وقت بچہ ہے اس نے بورڈ کا کوئی امتحان نہیں دیا ہوا, تو ہمارے پاس کوئی ایسا پیمانہ نہیں ہے کہ ہم اس کو کوئی پرسنٹیج دیں, تو اس کو ہم پرسنٹیج نہیں دیں گے, اور 11ویں والے کو بھی پرسنٹیج نہیں دیں گے. وہ پروموٹ ہو جائیں گے اگلی کلاس میں. 9ویں والا 10ویں میں جائے گا, 11ویں والا 12ویں میں جائے گا, بغیر نمبرز کے, بغیر پرسنٹیج کے جائے گا, اور وہ پاس ہو جائے گا, پروموٹ ہو جائے گا, پاس بھی نہیں بلکہ پروموٹ ہو جائے گا اگلی کلاس میں. 10ویں اور 12ویں جماعت کے طلباء کو کس بنیاد پر پروموٹ کیا جائے گا؟ سعید غنی نے یہ بھی سمجھایا. جب وہ 10ویں کا امتحان دے گا اگلے برس اور 12ویں کا امتحان دے گا اگلے برس, تو جو اگلے برس ان کی پرسنٹیج آئے گی وہ ہم ازیوم کریں گے دونوں برسوں کی, 9ویں کی اور 10ویں کی, اور 11ویں اور 12ویں کی. تو یہ اس طرح سے ہوگا. تو جو 10ویں جماعت کا ہے اور 12ویں جماعت کا ہے اس کا رزلٹ ہمارے پاس بورڈ کا موجود ہے 1 سال کا, تو اسی رزلٹ کی بنیاد پر ہم اس کو پروموٹ کریں گے. 3% اس کو ہم اضافی مارکس دے دیں گے. 10ویں اور 12ویں جماعت کے طلباء کو امتحان دینا ہوگا. اگر فیل ہوئے تو 33% پاسنگ مارکس دے کر پروموٹ تو کر دیا جائے گا, لیکن طلباء کو 10ویں اور 12ویں جماعت میں اچھی پرسنٹیج لانے کے لیے محنت کرنی ہوگی. اہم خبر اسلام آباد سے. اسلام آباد میں ناظر امور کی دفتر خارجہ طلبی. نئی دلی میں 2 پاکستانی اہلکاروں کو ناپسندیدہ قرار دینے پر احتجاج. ہائی کمیشن کے اہلکاروں پر بھارتی الزامات بے بنیاد ہیں, یہ کہا گیا ہے ترجمان دفتر خارجہ کی جانب سے. بیورو چیف اسلام آباد خالد عظیم صاحب سے بات کریں گے. خالد عظیم صاحب, پاکستان کی جانب سے احتجاج بھی ریکارڈ کرایا گیا ہے, اس کے علاوہ ترجمان دفتر خارجہ نے کیا موقف اپنایا؟ جی, ترجمان دفتر خارجہ نے اس سے پہلے ایک اسٹیٹمنٹ جاری کیا تھا جس میں بھارت کے اس اقدام کی مذمت بھی کی گئی, اور یہ کہا گیا کہ یہ ویانا کنونشن اور جو مروجہ سفارتی اہداف ہیں یہ اس کی خلاف ورزی ہے, اور اب اسی کی بنیاد پہ ایک احتجاجی مراسلہ حوالے کرنے کے لیے بھارتی ناظم الامور جو ہے گورو آلووالیہ, ان کو دفتر خارجہ طلب کیا گیا تھا. وہ مراسلہ بھی ان کو دیا گیا ہے, اور پاکستان کا شدید احتجاج جو ہے وہ ریکارڈ پہ لایا گیا, اور یہ کہا گیا کہ پاکستان کے جو 2 اہلکار ہیں ان کو نہ صرف ہراساں کیا گیا, ان پہ تشدد کیا گیا, بلکہ ان کو ناپسندیدہ قرار دے کے ملک چھوڑنے کے لیے کہا گیا. اور اس کا پس منظر جو ہے وہ اس سے پہلے پاکستان کی ترجمان جو ہے انہوں نے بتا دیا تھا کہ بھارت جو ہے وہ انتقام کا نشانہ بنا رہا ہے اپنی فرسٹریشن کو نکالنے کے لیے جو اندرونی معاملات میں اس پہ ہے, اور اس کے علاوہ وہ پاکستان کو ملائم کرنا چاہتا ہے. یہ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے, لیکن پاکستان نے باضابطہ طور پہ احتجاج ریکارڈ بھی کرا دیا ہے, اور ممکن ہے کہ کل اس پہ مزید کچھ پیش رفت بھی ہو. خالد عظیم صاحب, معاملے پر گفتگو کے لیے آپ کا شکریہ. اداکار شہروز سبزواری اور ماڈل صدف کنول شادی کے بندھن میں بندھ گئے. صدف کنول نے انسٹاگرام پر اپنا نام تبدیل کر کے صدف سبزواری لکھا, ساتھ ہی نکاح کی تصاویر بھی شیئر کی. تصاویر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ شہروز سبزواری کے والدین بھی موجود ہیں. صدف نے سرخ رنگ کا لباس زیب تن کیا, جبکہ شہروز سبزواری نے سفید رنگ کا قمیص شلوار پہن رکھا تھا. یاد رہے کہ شہروز کی یہ دوسری شادی ہے. گزشتہ برس ان کی سابقہ اہلیہ سائرہ یوسف سے علیحدگی ہو گئی تھی. T20 اور ون ڈے ٹیم کے کپتان بابر اعظم نے کورونا وائرس کے خلاف فرنٹ لائن پر کردار ادا کرنے والوں کو خراج تحسین پیش کیا. بابر اعظم نے ٹویٹ کیا کہ ان سب لوگوں کا شکریہ جو بلا خوف و خطر کورونا کی وبا سے دوران دن رات خدمت میں مصروف رہے ہیں. ہم آپ کو سلام پیش کرتے ہیں. بابر اعظم نے پرستاروں کو گھر پر رہنے کا مشورہ بھی دیا. اور کورونا وبا کے دوران بے احتیاطی ماسک نہ پہننے پر رومانیہ کے وزیر اعظم کو $600 جرمانہ ادا کرنا پڑ گیا.
रोमानिया के वज़ीर आज़म की एक तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हुई जिसमें वो अपने दफ्तर में दीगर काबीना अरकान के साथ बैठे नजर आ रहे हैं। इस दौरान किसी ने भी मास्क नहीं पहना हुआ, सबके मास्क सामने मेज़ पर रखे नजर आ रहे हैं। रोमानियन वज़ीर आज़म ने तस्लीम किया कि उनकी सालगिरह के दिन काबीना अरकान अचानक उनके कमरे में जमा हो गए थे और एहतियात ना कर सके थे। बुलेटिन से इतना ही। अपडेट्स के लिए आप विजिट कीजिए sama.tv। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। एक ब्रेक के बाद होंगी हेडलाइंस। देखते रहिए समा।